आपको बताएं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का दौरा अमरीका। आर्मी चीफ ने अहम अमरीकी हुकूमती ओहदेदारों और अस्करी हुक्काम से मुलाकातें की। दोनों साइड्स ने बाहिमी दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत जारी रखने का इरादा किया। पाकिस्तानी सफारत खाने के ज़ेर एहतमाम इस्तकबालिया के शुरा से बातचीत में आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान में बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की इंतहाई इज्जत की निगाह से उनको देखा जाता है। बैरून मुल्क पाकिस्तानी पाकिस्तान के सफ़ीर और असासा हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं, हमने राब्ता किया है अब तक की नुमाइंदा राशिदा सियाल से। जी राशिदा सियाल, मज़ीद इस हवाले से क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के जारी अमेरिका दौरे के दौरान अहम अमरीकी हुकूमती ओहदेदारान और अस्करी हुकाम से उनकी मुलाकातें हुई हैं। इस हवाले से ISPR का कहना है कि इन अहम मुलाकातों में एंथनी ब्लिंकन जो कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, जबकि इसके अलावा जनरल लॉयड जे ऑस्टिन सेक्रेटरी दिफा के साथ विक्टोरिया नोलैंड जो कि नायब वज़ीर ख़ारजा हैं, और इसके अलावा नायब कौमी सलामती मुशीर जॉनथन फाइनर और इसके अलावा चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल चार्ल्स के साथ उनकी मुलाकातें हुई हैं। मुलाकातों में दो तरफा दिलचस्पी, आलमी और इलाकाई सलामती के बाहमी उमूर के साथ साथ जारी बैनुल अक़वामी तनाज़ात पर भी तबादला ख्याल किया गया है। दोनों इतराफ ने मुश्तरका मफादात के हसूल के लिए दो तरफा ताउन की मुमकिना कोशिशें जारी रखने पर इत्तेफाक किया है। दिफाई हुकाम के साथ मुलाकातों के दौरान इंसदाद दहशत गर्दी और दिफाई ताउन के शोबों को बुनियादी अहमियत दी गई, जबकि दोनों साइड्स ने बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत जारी रखने का इरादा भी किया। आर्मी चीफ ने इलाकाई सलामती को दरपेश चैलेंजेस और जनूबी एशिया में इलाकाई सलामती को मुतासिर करने वाले पहलुओं पर एक दूसरे के नुक्ता नज़र को समझने की अहमियत पर जोर दिया। इस तनाजुर में आर्मी चीफ ने खासतौर पर मसला कश्मीर को बैनुल अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक हल करने की अहमियत को उजागर किया। आर्मी चीफ ने पाकिस्तानी सफारत खाने के ज़ेर एहतमाम इस्तकबालिया में बैरून मुल्क पाकिस्तानी कम्युनिटी के अरकान से भी बातचीत की। आर्मी चीफ ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी की मुल्की तरक्की के लिए किए जाने वाले मुस्बत किरदार और काविशों को सराहा। की कामयाबियों का जिक्र करते हुए बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को पाकिस्तान में सरमायाकारी करने की दावत दी। आर्मी चीफ ने इस बात पर भी रोशनी डाली कि अमेरिका पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी एक्सपोर्ट मार्केट है, जो हमारी कुल बरामदात का 21.5% है। आर्मी चीफ ने बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के लिए वीज़ों की रुकावट, खसूसी स्क्रीनिंग और इस तरह के दीगर गुमराहकुन अफवाहों को रद्द किया। इस मौके पर आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान में बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को इंतहाई इज्जत की निगाह से देखा जाता है। बैरून मुल्क पाकिस्तानी पाकिस्तान के सफीर और असासा हैं, जबकि आखिर में बैरून मुल्क पाकिस्तानी कम्युनिटी ने कहा कि अफवाज पाकिस्तान हमारा फख्र है और अफवाज की पाकिस्तान के लिए खिदमात को सराहते हैं। आर्मी चीफ ने बैरून मुल्क पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए अपनी बेहतरीन ख्वाहिशात का इजहार भी किया। जी, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दौरा अमरीका अपडेट कर रही थी राशिदा सियाल। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का दौरा अमरीका। आर्मी चीफ ने अहम अमरीकी हुकूमती ओहदेदारों और अस्करी हुक्काम से मुलाकातें की। दोनों साइड्स ने बाहिमी दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत जारी रखने का इरादा किया। पाकिस्तानी सफारत खाने के ज़ेर एहतमाम इस्तकबालिया के शुरा से बातचीत में आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान में बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को इंतहाई इज्जत की निगाह से देखा जाता है। बैरून मुल्क पाकिस्तानी पाकिस्तान के सफ़ीर और असासा हैं। दो तरफा बाहिमी दिलचस्पी, आलमी सलामती के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ ने अहम अमरीकी हुकूमती ओहदेदारों और अस्करी एडिशनल सेशन जज रावलपिंडी ने साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी के मजीद जिस्मानी रिमांड की महकमा एंटी करप्शन की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया है। फवाद चौधरी के मजीद जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया गया है। एडिशनल सेशन जज रावलपिंडी ने महफूज फैसला सुना दिया है। जुडिशल रिमांड पर जेल भिजवाने का फैसला दुरुस्त है। एडिशनल सेशन जज का यह मौक़िफ़ है इस केस पर। इसके साथ साथ आपको बताएं कि महकमा एंटी करप्शन में फवाद चौधरी को जेल भिजवाने का ऑर्डर चैलेंज किया गया था। एडिशनल सेशन जज रावलपिंडी ने साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी के मजीद जिस्मानी रिमांड की महकमा एंटी करप्शन की दरखास्त को मुस्तरद कर दिया है। लाहौर पुलिस ने जाली फोन कॉल्स करने पर 2 अफराद को धर लिया है। दोनों अफराद पर इमरजेंसी 15 पर झूठी कॉल्स करने का इल्जाम है। लाहौर पुलिस ने कार्रवाई की है और जाली फ़ोन कॉल्स करने पर 2 अफराद को धर लिया है। दोनों अफराद पर इमरजेंसी 15 पर झूठी कॉल्स करने का इल्ज़ाम है। जाली फ़ोन कॉल्स करने पर 2 अफराद को गिरफ्तार किया गया है और ये कार्रवाई की है लाहौर पुलिस ने। इन दोनों अफराद पर इमरजेंसी नंबर 15 पर झूठी कॉल्स का इल्ज़ाम है। मज़ीद जानते हैं नुमाइंदा अब तक लाहौर शोएब भट्टी से। जी शोएब भट्टी, आगाह कीजिए।
जी बिल्कुल, सेफ सिटी अथॉरिटी की जानिब से ये कार्रवाई अमल में लाई गई है और उनकी जानिब से जो फेक कॉल करने के हवाले से 2 मुल्जिमान की निशानदेही की, जिसे लाहौर पुलिस की जानिब से अरेस्ट किया गया। एजेंसी पर 1 की ड्यूटी कॉल करने वाले 2 मुल्जिमान को के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया गया और ड्यूटी कॉल करने की इमरजेंसी में बताने के हवाले से उनकी जानिब से कॉल की गई, कहा गया कि घर में डकैती हो रही है, जिसकी जानिब से पुलिस वहां पहुंची और ये कॉल फेक निकली, जिसकी जानिब से पुलिस की जानिब से कार्रवाई अमल में लाते हुए 2 अफराद को हिरासत में लेकर उनके खिलाफ FIR मुकामी थाने में लॉन्च कर ली गई है। ताहम सेफ सिटी अथॉरिटी की जानिब से कहा गया कि शहरी गैर जरूरी तौर पर 1 पे कॉल ना की जाए ताकि ये किसी जरूरत के हवाले से इसमें कॉल की जाए। एक इमरजेंसी कॉल और पुलिस को इस हवाले से अवेयरनेस की भी हदायत की गई है। जी, शोएब भट्टी अपडेट कर रहे थे। पाक बहरिया के 3 कमोडोर्स को रियर एडमिरल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। आपको बताएं कि रियर एडमिरल मजहर महमूद मलिक, रियर एडमिरल शहजाद हामिद इसमें शामिल हैं। आपको बताएं पाक बहरिया के 3 कमोडोर्स की रियर एडमिरल के ओहदे पर तरक्की हुई है और इस सिलसिले में रियर एडमिरल अजहर महमूद को भी तरक्की दी गई है। उनके साथ साथ रियर एडमिरल मजहर महमूद मलिक और रियर एडमिरल शहजाद हामिद को भी तरक्की दी गई है। इस तरह पाक बहरिया के 3 कमोडोर्स को रियर एडमिरल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं राशिदा सियाल से। जी राशिदा, अपडेट कीजिए। जी, पाक बहरिया के 3 कोमोडोर्स की रियर एडमिरल के ओहदे पर तरक्की हुई है। तर्जुमान पाक बहरिया का कहना है कि तरक्की पाने वालों में रियर एडमिरल मजहर महमूद मलिक, रियर एडमिरल शहजाद हामिद और रियर एडमिरल अजहर महमूद शामिल हैं। रियर एडमिरल मजहर महमूद मलिक ने 1992 में पाक बहरिया की मैरीन इंजीनियरिंग ब्रांच, जबकि रियर एडमिरल शहजाद हामिद और रियर एडमिरल अजहर महमूद ने 1993 में ऑपरेशन ब्रांच में कमीशन हासिल किया था। तरक्की पाने वाले तीनों अफसरान पाकिस्तान नेवी वॉर कॉलेज लाहौर और नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से फारिग तहसील हैं। अफसरान पाक बहरिया में कमांड एंड स्टाफ की मुतअद्दिद अहम जिम्मेदारियां सरअंजाम दे चुके हैं। जी, राशिदा सियाल अपडेट कर रही थी। शौकत सिद्दीकी बरतरफी केस में सुप्रीम कोर्ट ने साबिक DG ISI फैज़ हमीद को नोटिस जारी कर दिया। ब्रिगेडियर रिटायर्ड इरफान रामे, साबिक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अनवर कासी को भी नोटिस जारी। सुप्रीम कोर्ट ने साबिक रजिस्ट्रार अरबाब मोहम्मद आरिफ को भी नोटिस जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि 3 अफराद को शौकत अजीज ने फरीक बनाया, उनका बराह रास्त ताल्लुक नहीं। जनरल रिटायर्ड कमर बाजवा, ब्रिगेडियर फैसल मरवत को नोटिस जारी नहीं हुआ। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए हैं कि शौकत सिद्दीकी ने चंद अफराद पर संगीन इल्जामात आयद किए। अदालत समझती है कि जिन पर इल्जामात लगाए उन्हें जवाब का मौका दिया जाए। जनरल बाजवा से तो कड़ी नहीं जुड़ी रही। आप कहते हैं कि फैज़ हमीद जनरल बाजवा के कहने पर आए, जनरल कमर जावेद बाजवा पर तो बराह रास्त इल्ज़ाम ही नहीं। आजकल तो लोग किसी का भी नाम इस्तेमाल कर लेते हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज ईसा की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने केस की समाअत की। जस्टिस अमीन उद्दीन खान, जस्टिस जमाल मंदुखेल, जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस इरफान सादत भी बेंच में शामिल हैं। जिन जनरल्स को आप फरीक बनाना चाहते हैं, क्या वो इख्तिदार में आना चाहते थे? ये जनरल्स जिस सहूलतकारी कर रहे थे वो कौन था? शौकत अजीज़ बरतरफी केस में चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने अहम सवालात उठा दिए। रिमार्क्स में कहा है कि सोच कर जवाब दें कि क्या आपके इल्ज़ामात दुरुस्त हैं। वकील हामिद खान ने कहा कि इल्ज़ामात दुरुस्त हैं। चीफ जस्टिस फायज ईसा ने वकील से मुकालमा करते हुए कहा कि आप सहूलतकारों को फरीक बना रहे हैं, असल बेनिफिशरी तो कोई और है। आपने दरखास्त में उनका जिक्र ही नहीं किया। सहूलतकारी करके किसी को तो फ़ायदा पहुंचाया गया, आइन की पासदारी ना करके वो खुद इस जाल में फंस रहे हैं। के वाक़यात की भरपूर अल्फाज में मजम्मत की है। शहबाज शरीफ ने कहा है कि टाक खैबर पख्तूनख्वा में पुलिस लाइन्स पर खुद कुछ धमाके और ज़िला खैबर में पुलिस और फ्रंटियर कोर की जॉइंट चेक पोस्ट पर दहशतगर्दों के बुज़दिलाना हमले की इंतहाई अफसोसनाक इत्तला पर शदीद दुख हुआ। दहशतगर्दी के इन वाक़यात की भरपूर मजम्मत और शोहदा के अहल खाना से दिली ताज़ियत करते हैं। साबिक वज़ीर आज़म ने कहा कि अल्लाह ताला शोहदा के दर्जात बुलंद करे और अहल खाना को सब्र जमील अता फरमाए।
اسلام آباد ہائی کورٹ میں NA 122 لاہور کی حلقہ بندی کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر دیا ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے شہری کی درخواست پر سماعت کی۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ آئندہ سماعت تک جواب آنے دیں، پھر اس معاملے کو دیکھتے ہیں۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا ہے کہ الیکشن شیڈول کا تو فی الحال امکان دکھائی نہیں دے رہا۔ نواز شریف اور شہباز شریف کی زیر صدارت پارٹی کی پارلیمانی پارٹی کا 10واں اجلاس آج ہو رہا ہے۔ مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب نے سوشل میڈیا پر جاری اپنے پیغام میں لکھا کہ اجلاس میں چیف آرگنائزر مریم نواز، حمزہ شہباز، اسحاق ڈار، احسن اقبال سمیت دیگر بھی شریک ہیں۔ آج ہونے والے اجلاس میں گجرات، سیالکوٹ اور نارووال سے موزوں امیدواروں کا انتخاب کیا جا رہا ہے۔ اب تک سرگودا، راولپنڈی، ہزارہ، ملاکنڈ ڈویژن، بلوچستان، ڈیرہ غازی خان، راولپنڈی، اٹک، جہلم، چکوال، خانیوال، وہاڑی، لودھرا، ملتان اور گجرانوالا کے پارٹی امیدواروں کے ناموں پر غور کیا جا چکا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے کوئی بھی یک طرفہ فیصلہ قبول نہیں۔ مقبوضہ کشمیر بھارت کا کبھی حصہ نہیں رہا اور نہ کبھی ہو سکے گا۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا کہنا ہے کہ ہم مقبوضہ کشمیر کے رہائشیوں کو پاکستانی شہری سمجھتے ہیں۔ بھارت اپنی حدیں پار نہ کرے، کوئی بھی عدالت کشمیریوں سے ان کا حق نہیں چھین سکتی۔ نگراں وزیر اعظم کا مزید کہنا تھا کہ بھارت مقبوضہ کشمیر میں جاری تحریک آزادی کو دفن کرنا چاہتا ہے۔ کشمیریوں کے مستقبل کا فیصلہ کسی اور کے ہاتھ میں نہیں۔ کشمیریوں کی آزادی کے لیے تمام مکتبہ فکر کو متحد ہونا ہوگا۔ سپریم کورٹ کے جج جسٹس مظاہر نقوی کے خلاف سپریم کونسل میں شکایات کے خلاف درخواست پر کھلی عدالت میں پہلی سماعت۔ جسٹس مظاہر نقوی کے وکیل نے کہا کہ کمیٹی نے بینچ تشکیل دیا ہی نہیں ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ ہمیں بتایا گیا کہ کمیٹی نے بینچ تشکیل دیا ہے، ہم اپنی مرضی یا خوشی سے تو کیس سنتے نہیں ہیں۔ کیس کی سماعت 8 جنوری تک ملتوی کر دی گئی۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں، سپریم کورٹ کے جج جسٹس مظاہر نقوی کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایات کے خلاف درخواست پر کھلی عدالت میں پہلی سماعت ہوئی۔ جسٹس مظاہر نقوی کے وکیل نے کہا ہے کہ کمیٹی نے بینچ تشکیل دیا ہی نہیں ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا ہے کہ ہمیں بتایا گیا کہ کمیٹی نے بینچ تشکیل دیا ہے، ہم اپنی مرضی یا خوشی سے تو کیس سننے نہیں آئے۔ کیس کی سماعت 8 جنوری تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ جسٹس مظاہر نقوی کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایات، سپریم کورٹ کھلی عدالت میں پہلی سماعت ہوئی۔ جسٹس مظاہر نقوی نے بینچ کی تشکیل پر اعتراض اٹھا دیا۔ سپریم کورٹ کے جج جسٹس مظاہر نقوی کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایات کے خلاف درخواست پر کھلی عدالت میں پہلی سماعت ہوئی۔ جسٹس مظاہر نقوی کے وکیل نے کہا ہے کہ کمیٹی نے بینچ تشکیل دیا ہی نہیں ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا ہے کہ ہمیں بتایا گیا کہ کمیٹی نے بینچ تشکیل دیا ہے، ہم اپنی مرضی یا خوشی سے تو کیس سننے نہیں آئے۔ عام انتخابات کے لیے بیوروکریسی کی خدمات کے خلاف درخواست پر لارجر بینچ تشکیل دے دیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجفی کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ 18 دسمبر کو سماعت کرے گا۔ عام انتخابات کے لیے بیوروکریسی کی خدمات کے خلاف درخواست پر لارجر بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجفی کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ 18 دسمبر کو سماعت کرے گا۔ بیوروکریسی کی خدمات کے خلاف درخواست پر لارجر بینچ تشکیل دیا گیا ہے۔ 5 رکنی لارجر بینچ 18 دسمبر کو سماعت کرے گا۔ دیگر ارکان میں جسٹس شہرام سرور چودھری، جسٹس سردار سرفراز بھی بینچ کا حصہ ہیں۔ عام انتخابات کے لیے بیوروکریسی کی خدمات کے خلاف درخواست پر لارجر بینچ تشکیل دے دیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجفی کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ 18 دسمبر کو سماعت کرے گا۔
اور یہاں پر خبر شامل کریں گے، آپ کو بتائیں کہ سندھ بھر میں کھاد کی قلت اور بلیک مارکیٹنگ کا معاملہ عدالت پہنچ گیا ہے۔ کاشتکاروں نے معاملے پر سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر دیا ہے۔ وفاق سندھ حکومت سمیت دیگر کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ سندھ کے ڈویژنل کمشنر سے 10 جنوری کو جواب بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ کیا حکومت کھاد کی سپلائی کا کوٹا مقرر کرتی ہے؟ چیف جسٹس نے یہ سوال کیا ہے۔ کاشتکاروں کو سستی اور بروقت کھاد فراہم کرنے کا پابند کیا ہے۔ اہم خبر آپ کو بتائیں، سندھ بھر میں کھاد کی قلت اور بلیک مارکیٹنگ کا معاملہ عدالت پہنچ گیا۔ کاشتکاروں نے معاملے پر سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر دیا ہے۔ وفاق سندھ حکومت سمیت دیگر کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ کھاد کی قلت، کاشتکاروں نے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر دیا ہے۔ سندھ کے ڈویژنل کمشنر سے 10 جنوری کو جواب بھی طلب کیا گیا ہے۔ کیا حکومت کھاد کی سپلائی کا کوٹا مقرر کرتی ہے؟ عدالت نے سوال کیا ہے۔ کاشتکاروں کو سستی اور بروقت کھاد فراہم کرنے کا پابند کیا گیا ہے۔ اہم خبر ہے، آپ کو بتائیں، سندھ بھر میں کھاد کی قلت اور بلیک مارکیٹنگ کا معاملہ عدالت پہنچ گیا ہے۔ کاشتکاروں نے معاملے پر سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر دیا ہے۔ سندھ کے ڈویژنل کمشنر سے 10 جنوری کو اس سلسلے میں جواب طلب کر لیا گیا ہے۔ وفاق سندھ حکومت سمیت دیگر کو نوٹسز بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ ویلکم بیک۔ یہاں پر خبر شامل کریں گے، سپریم کورٹ میں مونس الہی کے خلاف منی لانڈرنگ مقدمہ کالعدم قرار دینے کے خلاف FIA کی اپیل پر سماعت ہوئی۔ سپریم کورٹ نے FIA سے مزید ریکارڈ طلب کر لیا۔ جسٹس سردار طارق مسعود نے کہا کہ نیب ریفرنس کی تفصیلات اور ریکارڈ پیش کریں، پھر فیصلہ کریں گے مونس الہی کو نوٹس جاری کرنا ہے یا نہیں۔ سپریم کورٹ میں مونس الہی کے خلاف منی لانڈرنگ مقدمہ کالعدم قرار دینے کے خلاف FIA کی اپیل پر سماعت ہوئی۔ سپریم کورٹ نے FIA سے مزید ریکارڈ طلب کر لیا۔ جسٹس سردار طارق مسعود نے کہا ہے کہ نیب ریفرنس کی تفصیلات اور ریکارڈ پیش کریں، پھر فیصلہ کریں گے مونس الہی کو نوٹس جاری کرنا ہے یا نہیں۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے آخری روز انڈیکس میں تیزی دیکھی گئی۔ 100 انڈیکس 66,000 کی حد عبور کر گیا۔ مارکیٹ 719 پوائنٹس کے اضافے سے 66,169 پر ٹریڈ کر رہی ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں 41 پیسے کی کمی دیکھی گئی۔ ڈالر 283 روپے 10 پیسے پر ٹریڈ ہو رہا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ اب تک کامران چوہان سے۔ جی کامران۔ جی آپ کو بتائیں کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے آخری روز زبردست تیزی دیکھی جا رہی ہے۔ تیزی کے بعد 100 انڈیکس 66,000 کی حد عبور کر گیا ہے۔ مارکیٹ 719 پوائنٹس کے اضافے سے 66,169 پر ٹریڈ ہو رہی ہے۔ گزشتہ روز مارکیٹ 170 پوائنٹس کے اضافے سے 65,450 پر بند ہوئی تھی۔ وہیں دوسری جانب انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت میں 41 پیسے کی کمی ہوئی، جس کے بعد ڈالر 283 روپے 51 پیسے سے کم ہو کر 283 روپے 10 پیسے پر آ گیا ہے۔ دوسری جانب اوپن مارکیٹ میں ڈالر 284 روپے 50 پیسے پر ٹریڈ ہو رہا ہے۔ جی کامران چوہان اپڈیٹ کر رہے تھے۔